11 जवान जो है वो भी शहीद हुए पाक फौज के। तो पंजाब हुकूमत उनको क्या माली इमदाद देगी जो शहरी शहीद हुए हैं और जो इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है उसके लिए क्या कर रही है पंजाब हुकूमत? देखिए, इसका अनाउंसमेंट यकीनन चीफ मिनिस्टर साहिबा खुद करेंगी। उनकी जो शहादतें हैं वो किसी पैकेज की उसकी मोहताज नहीं है, उनके लिए जितना किया जाए वो कम है। कल आर्मी चीफ ने भी इस बारे में जो है वो विज़िट भी किया था और वो भी खुद भी उन्होंने अनाउंस किया एक पैकेज का। तो हमारा सब कुछ उनके लिए है और उनके ऊपर निछावर करने के लिए तैयार है। अच्छा जी, गौर ये बताइए कि महकमा ज़राअत आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ट्रैवल सेक्टर पर काम कर रहा है, उस पर अब तक क्या पेशरफ्त है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ज़राअत में कब मुतारिफ कराई जा रही है, और टेक्नोलॉजी कब आ रही है? दूसरा, आपने बात की थी और बिल ऑयल का कम करने के लिए जो तेलदार अजनास का आपका मनसूबा एडीपी में है उसके पीसी बन के वाले से कई मुश्किलात हैं, इस दोनों बारे में मैं आपसे गुजारिश करूं कि एआई जो है वो फ्यूचर है और एआई के ऊपर ना सिर्फ हम एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में बल्कि लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट के अंदर भी हम उससे काफ़ी फ़ायदा उठा रहे हैं और चाइना की बहुत सारी कंपनीज हमारे साथ इसमें इन टच हैं और वी आर इन द प्रोसेस ऑफ इट। जब तक आप बात करें तेलदार अजनास की, देखें इस दफ़ा भी आपकी कनोला और राया की फसल बहुत अच्छी हुई और एक स्पेशल पैकेज सीएम ने निकाला था तेलदार अजनास को प्रमोट करने के लिए। सो जब सीएम पंजाब ने एक लेटर लिखा वज़ीर आज़म पाकिस्तान को कि नई सीड टेक्नोलॉजीज अडेप्ट की जाएं जिसके अंदर सोयाबीन एक ऐसी क्रॉप है जो आप चाहे नॉन जीएमओ लाएं चाहे जीएमओ लाएं आप दुनिया के बहुत सारे बाहर के ममालिक से इम्पोर्ट कर रहे होते हैं। तो अगर हमारे पास ऐसी सीड टेक्नोलॉजीज आ जाएं जिसके अंदर से कॉटन रिवाइवल इंशाल्लाह ताला करंट सीड टेक्नोलॉजीज के साथ भी हम अपने टारगेट मीट कर रहे हैं, लेकिन अगर सीड टेक्नोलॉजी जिस तरह हाइब्रिड सीड टेक्नोलॉजी आई तो आपकी मेज़ की क्रॉप कहाँ खड़ी हो गई, आपकी राइस हाइब्रिड की क्रॉप आगे कहाँ खड़ी हो गई। और पहली बार हमने एक वाटर कंजर्वेशन को इसके साथ अटैच किया। जो 9 लाख एकड़ मैंने आपको बताया कि हमने अर्ली कॉटन के अंदर लगाया, वो अर्ली कॉटन हमने साउथ पंजाब का राइस का एरिया उठाया जो कि हमने 9 लाख एकड़ कॉटन पर शिफ्ट किया। सो कॉटन जब ज्यादा लगी तो वो भी एक तेलदार अजनास है जिससे आप बहुत सारा फायदा उठाते हैं। तो उसके ऊपर करंट गवर्नमेंट का फोकस है और इंशाल्लाह ताला हम नई सीड टेक्नोलॉजीज लाकर उसको ज्यादा से ज्यादा बढ़ाना चाहेंगे। किसान तंजीमों का इल्जाम है कि आपकी जो किसान कार्ड है उस पर मुहतस करता जो एजेंट है वहाँ पर 10,000 में चीज 11,000 में मिलती है, तो इसको मुताबिक। दूसरा ये है कि अगर सिंध दास मार्डे के तहत पंजाब में अगर चिनाब और झेलम का पानी बंद होता है तो यहाँ पर इतनी जरूरत नहीं है, सिस्टम जो कितना मुतासर होगा कुछ नहीं होता। वो उसका तो जवाब आपको इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने दे दिया है। बाकी किसान तंजीमें जो हैं वो हमारे बाजू हैं और किसान तंजीमों का हमारे साथ मिलकर चलते हैं, उनकी राय हमारे लिए साहिब है। और फार्मर के लिए अगर गवर्नमेंट ने एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने कोई राय कायम करनी है, कोई मंसूबा कायम करना है तो फार्मर की फीडबैक के बगैर कुछ भी मुमकिन नहीं है। सो जो सेल की आपने बात की किसान कार्ड की, किसान कार्ड के पहले फेज़ के अंदर जितनी भी सेल हुई वो सब की सब सुपरवाइज सेल हुई और जहाँ पे थोड़ी बहुत ही शिकायत आई कि जी किसान कार्ड के थ्रू फर्टिलाइज़र इतने का मिलता है और वैसे इतना मिलता है, तो हमने उसके अंदर 30% कैश विड्रॉल कर दिया ताकि कोई फार्मर अगर कैश पे भी लेना चाहता है वो 30% कैश पे कर दें। और जहाँ पे हमें इस तरह की शिकायत आई और जो कि बहुत कम थी उसको हमने उनकी डीलरशिप को भी कैंसिल किया है, उनकी पॉस मशीन भी ब्लॉक की है और उनके पास इस तरह की सर्विस ऑपरेट नहीं करे। अच्छा कमानी साहब, हमारी 3 फसलें हैं, एक तो गंदम जो कि फूड बास्केट बनाती है पंजाब को, और राइस एक्सपोर्ट के लिए और कपास भी एक्सपोर्ट के लिए बड़ा अहम किरदार अदा करती है। इसकी पर कैपिटा जो हम देखते हैं फी एकड़ पैदावार है वो आज से 20 साल पहले भी वही थी और आज भी वही है। इसको बढ़ाने के लिए आप चूँकि काफ़ी शोबों में काम कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन इसकी फी एकड़ पैदावार कब हम सुनेंगे कि हम कोई 80 मन पे जा रहे हैं या के लिए? इसके लिए क्या प्लान? राव साहब आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा, मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा। सबसे पहले आए गंदम पे। गंदम का सीड जो है वो दुनिया भर के अंदर अभी हाइब्रिड सीड कहीं भी मुतारिफ नहीं हुआ। नंबर 1, गंदम का जो करंट सीड पंजाब में चल रहा है जो अयूब एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर से ही मुतारिफ हुआ है, इस साल अगर आप गंदम की औसतें उठाएं तो बहुत इंकरेजिंग औसतें हैं और इंशाल्लाह ताला हम उसको मजीद, क्योंकि क्लाइमेट चेंज एक रियलिटी है और क्लाइमेट चेंज जिस तरह दुनिया को हिट कर रही है उसी तरह पाकिस्तान को और ज़राअत को बहुत ज़्यादा हिट कर रही है। तो हमारी कंटिन्यूस एफर्ट है कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा क्लाइमेट रेजिलिएंट बनाया जा सके ताकि पैदावार पे किसी किस्म की अप डाउन ना हो। राइस की जब आपने बात की तो राइस अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा हाइब्रिड सेक्टर है उसकी जो पैदावार है वो मिसाली है
اگر ہائیبریڈ سیکٹر کی اگر آپ پیداوار اٹھائیں, جو ہائیبریڈ سیڈ اب آپ کے پاس آیا ہوا ہے وہ 80+ مونٹ جو ایوریج آپ کی ییلڈز ہیں, باسمتی کے اندر ڈیفرنٹ ہے. کاٹن ایک ایسا سیڈ ہے جو ہم واحد کاٹن سیڈ ہے جو ہم GMO یوز کر رہے ہیں, لیکن وہ اولڈ ٹیکنالوجی یوز کر رہے ہیں. سو جو میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ڈائریکٹ وزیر اعظم پاکستان کو جو خط لکھا ہے وہ انہی سیڈز کے لیے خط لکھا ہے کہ ہمیں لیٹسٹ سیڈ ٹیکنالوجیز جو دنیا استعمال کر رہی ہے ہمیں پنجاب کو بھی وہ استعمال کرنی چاہیے تاکہ کاٹن کی پیداوار بڑھائی جا سکے. میڈم ابھی آپریشن سندور فاٹنے کا ہے تو چل رہا جاری ہے اور جان کا اس طرح لگ رہا تھا اچھا ہے جس طرح کل کی زندگی ہے تقریر سن رہے ہیں دوسرے دن پھر وہی سبقے لینے پر طرف آ رہا ہے. اب حکومت کے نمائندہ ہیں, باخبر ہیں, یہ بتائیں کہ کیا جان کا خطرہ ہے کیونکہ لوگوں کو بھی آپ نے نظر پائی ہے اسی میں میں کب تک آپ اس حوالے سے ذرا دیکھیں, گزارش یہ ہے کہ ان کا تو آپریشن سندور جو ہے وہ ویسے ہی تندور بن گیا, اور اس کو تندور کے اندر ہم نے ان کے رافیل پھونکے, اس کے ساتھ ہم نے ان کے باقی جیٹ طیارے پھونکے, ان کے بہت سارے فوجی بھی پھونکے گئے اس کے اندر. تو وہ اب وہ کھسیانی بلی کھمبا نوچے, آپ نے سنا ہوا ہے محاورہ, وہ ہے. سو الحمدللہ ہم نے اپنا آپریشن جو ہے وہ کامیابی کے ساتھ وائنڈ اپ کیا ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم چوکنا نہیں ہیں. اور یہ اب ظاہر ہے مودی کی مجبوری ہے, اس نے اپنے میڈیا کو, اپنی پبلک کو, اپنی پارلیمنٹ کو جو اس کے اوپر بیش کر رہے ہیں اس نے جو ہے وہ پیسیفائی کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی الف لیلا کی سٹوری, اور جیسے آپ کو منسٹر ایگریکلچر نے کہا کہ جو سٹار پلس دیکھنے کی وہ عادت پڑی ہوئی ہے نا, وہ اسی میں رہنا چاہتے ہیں. تو وہ ان کو اچھا ہے وہ بالی ووڈ کی فلمیں بنائے, فلمیں بنا کے پاکستان کو شکست دے لیں. ویسے اللہ کا کرم ہے کہ پاکستان کو شکست دینا ان کے بس کی بات ہے. کہ جب یہ سارے حالات جو خراب ہوئے اس پر ایک تنقید کی گئی کہ میاں نواز شریف خاموش ہیں, اس کے بعد میاں صاحب ایک قومی سلامتی کی میٹنگ میں شریک ہوئے, اور اب میاں صاحب کا ایک ٹویٹ آیا جس میں انہوں نے پاک افواج کو خراج تحسین پیش کیا, لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ اس ٹویٹ میں بھی میاں صاحب نے بھارت کا نام نہیں لیا. میاں صاحب بھارت کا نام کیوں نہیں لے؟ بیٹے آٹا گنڈے ہلدی کیوں ہیں آپ لوگوں کا, تو وہ حال ہے. تو گزارش یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نا کوئی ABCD ٹائپ کے تجزیہ کار نہیں ہیں جو صبح شام جو ہے وہ بولتے رہیں فضول بے تکا. ہی از اے اسٹیٹسمین, اور وہ ایکشنز کے ذریعے بولتے ہیں. تمام تر آپریشن جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کی زیر نگرانی ڈیزائن ہوا, اس کی منظوری ہوئی. وہ تھرو آؤٹ دا ٹائم پرائم منسٹر کے ساتھ جو ہے وہ ان کنسلٹیشن موجود تھے, اور پہلے بھی اللہ کا فضل یہ ہے کہ 28 مئی کو میاں نواز شریف نے ملک بچایا تھا, اور اب بھی 10 مئی کو شہباز شریف صاحب کے ساتھ مل کے پاک فوج کے ساتھ اس ملک کو دوبارہ بچایا ہے. تو یہ جو بیچارے پہلے جو ہے وہ جو کچھ کرتے رہے, ابھی تک سیز فائر چل رہا ہے میری طرف سے, اور میں نے گزارش کیا کہ میرے سیز فائر کو کھول دیا جائے, کیونکہ بہت ساری باتیں جس کا جواب دینا مجھے لگتا ہے کہ ضروری ہے, لیکن میری طرف سے بھی سیز فائر ہے. مان لیجیے گا کہ جنگ ہوئی, پاکستان نے بڑا بھرپور جو ہے مقابلہ بھی کیا دشمن کا, مگر دیکھنے تو نظر آیا کہ کچھ لوگ ہیں جو پھر بھی بات کر رہے ہیں. میں نے بتایا نا میرا سیز فائر ہے, وہ کھل لینے دیں پھر بتاؤں گی آپ کو. یہ بتائیے گا کہ یہ ہم نے دیکھا 3-4 دن پہلے کہ انڈیا نے بھی پنجاب کو ٹارگٹ کیا, پنجاب کے مختلف شہروں میں ڈرونز آئے. تو اب کوئی پاک آرمی کے ساتھ مل کر محکمہ داخلہ پنجاب کو حکومت عملی بنا رہا ہے, یا پنجاب کو آپ کیا سمجھتے ہیں کیوں ٹارگٹ کیا گیا اتنے بڑے پیمانے پر؟ اور شہر میں اس کا ایک علیحدہ سے جواب ضرور دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے دشمن ملک کو 3 چیزوں پر فخر تھا. ایک اس کو طیاروں پر فخر تھا, ایک ایئر ڈیفنس سسٹم پر فخر تھا, اور ایک ان کے میزائلوں پر فخر تھا. پاک فوج نے جس طریقے سے جرأت کا مظاہرہ کیا اور بردباری کا مظاہرہ کر کے ان تینوں چیزوں کو ڈھیر کیا, اور یہ ثابت کیا نہ صرف ان کو بلکہ پوری دنیا کو کہ جو بھی ہمارے ملک میں آ کر بدماشی کرنا چاہے گا اس کو منہ توڑ جواب ملے گا, چاہے وہ سندھ میں, چاہے وہ بلوچستان میں, چاہے وہ پنجاب میں, چاہے وہ AJK میں, چاہے وہ گلگت بلتستان میں. بہت اس میں پنجاب کے حوالے سے ہماری تیاری چل رہی ہے. پہلے بھی آپ کو پتہ ہے کہ صرف 48 آورز کے اندر چیف منسٹر صاحبہ کے حکم پر 50,000 سے زیادہ لوگوں کو سول ڈیفنس کی تربیت دی گئی, اور ابھی بھی جو ہے وہ اس حوالے سے محکمہ داخلہ اپنی پوری تیاری کر رہا ہے. سو جیسے میں نے کہا کہ ہم ویجیلنٹ ہیں, ہمارا دشمن بہت کمزور بھی ہے اور بزدل بھی ہے. سو ہم ہر وقت جو ہے اس کے لیے تیار ہوتے ہیں. سو تیاریاں ہماری, انہوں نے ایک ٹریلر دیکھا ہے, فلم ابھی باقی ہے. ڈیجیٹل واریئر کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ بڑی تعریف ہو رہی ہے ڈیجیٹل واریئر کے حوالے سے, ISP ابھی کہہ رہے ہیں. ظاہر ہے دیکھیے ڈیجیٹل جو ہے نا چیزیں ریکارڈ بھی ہوتی ہیں.
जिसने 3 दिन पहले क्या बोला था और आज क्या बोल रहा है वो भी रिकॉर्ड है, जिसने 3 दिन पहले जंग के दौरान क्या लिखा था, आज वो क्रेडिट लेके आग जो है उसको ताप रहे हैं, वो भी सबको पता है। तो तुम ही बतलाओ कि हम बतलाएं क्या। शुक्रिया।